अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो भी कल वाली वीडियो का तसलसल होगा। जो प्रॉपर्टी का कारोबार करते हैं या जिन्होंने फ्यूचर में रजिस्ट्री करवानी है वो इस वीडियो को गौर से देखें और समझें कि जो उन्होंने रजिस्ट्री करवानी है उस पर उनके वाजिबात, उनके ड्यूज़, उन्होंने जो टैक्स अदा करने हैं, स्टैम्प पेपर जो फ़ीस अदा करनी है वो किस शरह से अदा करनी है और कितने कितने पैसे उन्होंने अदा करने, क्योंकि जब वो फ्यूचर में बयान करवाने जाएं तो जिस तरह वसीका नवीस हजरात और कुछ वकला हजरात उनके साथ फ्रॉड करते हैं तो उससे वो बच सके। तो वीडियो को लाजमी शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें। मैं अक्सर आपको कहता हूं कि 10 मिनट की ये वीडियो होती है ज़्यादा से ज़्यादा, तो इसको ज़रूर देखा करें। आपकी मालूमात में घर बैठे इस तरह इजाफा होगा। तो नया शेड्यूल जो 1/7/2023 से शुरू हुआ है उसमें हुकूमत ने काफ़ी ज़्यादा रद्दोबदल किया है टैक्सेस का, बल्कि ये कहूँ कि उन्होंने प्रॉपर्टी का काम बंद करने की कोशिश की है। एक इंडस्ट्री की सूरत इख्तियार कर चुकी है प्रॉपर्टी, लेकिन जब से ये वाली गवर्नमेंट आई है इन्होंने हर तरीके से उसकी हौसला शिकनी की है। चाहे आप देख लें सरिये की प्राइस, चाहे आप देख लें अपना सीमेंट की प्राइस, हर चीज़ जो है वो पहले से बहुत ज़्यादा महंगी कर दी है। प्रॉपर्टी की इंडस्ट्री पहले ही ज़वाल का शिकार थी और अब जो उसकी ट्रांसफ़र पे इन्होंने टैक्सेस लगाए हैं, बंदे ने उतनी की प्रॉपर्टी नहीं ख़रीदी होती जितने पैसे ट्रांसफ़र पे लगा दिए गए हैं। पिछले 3-4 साल से हुकूमत की कोशिश थी कि फेयर वैल्यू जो है मार्केट की उसके मुताबिक इसको डीसी रेट को लेके जाएं। वो तो आहिस्ता आहिस्ता उसको ले गए हैं। नहीं तो पहले 5-6 साल पहले हम अगर देखते थे तो 5%, 2%, 7%, 10% डीसी वैल्यू जो है वो रिवाइज होती थी, ऊपर जाती थी, इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था। अब 4-5 साल से इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया है कि उसमें हज़ारों रुपयों का इजाफा शुरू कर दिया है। नाजरीन, बाहर वाले मुल्क जो हैं, जो वेलफेयर स्टेट्स हैं, जो अवाम दोस्त हुकूमतें हैं, अगर वो टैक्सेस में या इस तरह की चीज़ों में इजाफा करते हैं तो वो अपनी अवाम की सोर्स ऑफ इनकम देखते हैं, उनकी आमदनी देखते हैं, या तो उनका सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाते हैं, वो उनकी तनख्वाहें बढ़ाते हैं, तब इस तरह के टैक्सेस वसूल करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ तनख्वाहें क्या बढ़ानी हैं, जॉब्स क्या देनी है। लाखों लोग बेरोज़गार हो चुके हैं जब से इंडस्ट्री बंद हुई है। मेरा ताल्लुक फैसलाबाद से है। फैसलाबाद में लाखों के हिसाब से छोटे बड़े कारखाने जो बंद हो चुके हैं और जो कुछ मिलें, कुछ कारखाने चल रहे हैं वो भी अपने आखिरी दमों पे हैं। और अगर ये इसी तरह की पॉलिसी इन्होंने बरकरार रखी तो वो भी बंद हो जाएंगे। तो ये बताने का मकसद ये था कि जो प्रॉपर्टी का काम करते थे, लाखों लोग इस सनत से वाबस्ता थे, इस इंडस्ट्री से वाबस्ता थे, वो बेरोज़गार होकर घर बैठ गए हैं। अब आपने समझना ये है, जो मैंने आपको परसेंटेज बतानी है इसकी रजिस्ट्री करवाते हुए, प्रॉपर्टी को अपने नाम पे ट्रांसफ़र करवाते हुए, एक तो आप कोशिश करें कि खुद थोड़ा सा, क्योंकि ऑनलाइन है सब कुछ, आप अपने मोबाइल पे, अपने कंप्यूटर पे हर चीज़ चेक कर सकते हैं। आपने अपने मोबाइल पे ई स्टैंप लिखना है, सिर्फ ई स्टैंप, वो www आप छोड़ें, सिर्फ ई स्टैंप लिखें, इसका पेज आ जाएगा, वहाँ पे जाके आप उसको खोलेंगे तो उसमें थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। नेक्स्ट वीडियो में, मैंने वैसे पहले भी बता चुका हूँ, एक आध वीडियो में आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पे भी समझाऊंगा कि किस किस तरह आपने अपने इलाके के रेट में जाना है या अपने इलाके का किस तरह रेट पता कर सकते हैं। उसमें कैलकुलेशन जो है स्टैम्प पेपर की, उस पर जाएँ। उसमें ज़िला फैसलाबाद, मैं फैसलाबाद से हूँ, फैसलाबाद सेलेक्ट करें। आप लाहौर से हैं, लाहौर करें। जो पिंडी से है वो पिंडी करें, जो कसूर से है वो कसूर करें। तो इस तरह वो ज़िला सेलेक्ट करके फिर अपने उस चक में चले जाना है आपने। फिर आपकी जो फ़र्द पे आपका मुरब्बा नंबर और किला नंबर होगा, आपने वो निकालना है। आपको पता चल जाएगा कि जिस एरिए की मैं रजिस्ट्री करवा रहा हूँ उसका फ़ी एकड़ रेट क्या है। और उसको जब आप अगर 5 मरले या 10 मरले या 20 मरले करवा रहे हैं तो उसको मल्टीप्लाई उससे कर लें और उसकी फेस वैल्यू बन जाएगी। हो क्या रहा है कि मैंने पिछले दिनों देखा है कि गवर्नमेंट ने 1 साल पहले इसके स्लैब बना दिए हैं। फर्स्ट फ्लोर का रेट अलहदा कर दिया है, सेकंड का अलहदा कर दिया है, फोर्थ का क्वार्टर रेट कर दिया है।
تو وکلا اور وسیقہ نویس حضرات کیا کر رہے ہیں کہ ایگریکلچر لینڈ کو 4th فلور پہ لے جاتے ہیں. عام بندے کو پتہ نہیں چلتا. جو بندہ تھوڑا سا یہ کمپیوٹر چلا لے گا یا تھوڑا سا اس کو پڑھ لے گا تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے. کبھی یہ دیکھا ہے کہ ایگریکلچر لینڈ کا بھی 4th فلور ہو؟ تو ایک تو گورنمنٹ کو ایگریکلچر لینڈ پہ یہ آپشن ہی ختم کرنی چاہیے کہ اس کی فلورنگ نہیں ہونی چاہیے, وہ صرف ایک ہی ریٹ ہونا چاہیے. تو آپ نے وہ ریٹس نکالنے ہیں, ان کو کیلکولیٹ کرنا ہے. 5 مرلے کا اگر آپ ایک پلاٹ ٹرانسفر کروا رہے ہیں اور فی مرلہ اس کا ریٹ 10 لاکھ روپیہ ہے تو وہ 50 لاکھ کا آپ کی ڈی سی ویلیو اس کی بنے گی. اچھا, یہ میں اندر حدود کمیٹی ریزیڈینشل کی بات کر رہا ہوں. اس پہ آپ نے پے کرنے ہیں 1% اسٹیمپ پیپر, 1% جو کمیٹی فیس ہے وہ, اور اگر آپ فائلر ہیں تو آپ نے 3% اس کا جو ہے وہ ٹیکس ادا کرنا ہے, جو اس گورنمنٹ نے اس سال 2 سے 3% کر دیا ہے. یعنی آپ کا ٹوٹل جو خرچہ ہوگا وہ 5% ہوگا. تو آپ نے 50 لاکھ کو 5% پہ اس کو تقسیم کرنا ہے, اور یہ آپ کے سرکاری واجبات ہیں جو پنجاب بینک میں جمع ہونے ہیں. اس کے بعد آپ نے جو اوپر جو آپ کے وکیل نے فیس رکھی ہوگی وہ 5,000 سے لے کے 20,000 روپے تک یا 50,000 روپے تک ہو سکتی ہے. تو وہ آپ نے پھر کیلکولیشن اپنے وکیل سے پوچھ لینا جی آپ نے اپنی فیس کتنی لینی ہے, اور پھر اسی حساب سے آپ نے ہر چیز کی رسید لینی ہے. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو وہ رسیدیں اپنے وکیل سے, اپنے وسیقہ نویس سے بنوا کے آپ خود بینک میں جمع کروائیں. تو اس طرح آپ اپنے ساتھ ہونے والے فراڈ سے بچ سکتے ہیں. اس میں اسٹیمپ پیپر میں تھوڑی سی چینجنگ ہے. جو بیرون حدود کمیٹی ایریاز آتے ہیں ان میں پھر اسٹیمپ پیپر 3% ہو جاتے ہیں. ڈی سی ویلیو تھوڑی کم ہو جاتی ہے, لیکن اسٹیمپ پیپر جو ہیں وہ 3% ہوں گے. کمیٹی فیس 1% ہوگی, اور اس کی جو اگر وہ فائلر ہے تو اس کا 3% 236 کے جو کہ خریدار کا ٹیکس ہوتا ہے وہ جمع ہوگا. ان کو کیلکولیٹ کر لیں اور وکیل سے طے کر لیں کہ آپ نے کتنی فیس لینی ہے. تو اس طرح جو آج کل پراپرٹی کی ٹرانسفر میں بہت زیادہ فراڈ کا عنصر ہے, آپ اس سے بچ جائیں گے. اسی طرح اگر آپ نان فائلر ہیں تو اس صورت میں پھر آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا 10.5%. یعنی 10.5% صرف آپ کا ٹیکس ہی جمع ہوگا, اور اس کے بعد 1% اندر حدود کمیٹی ہونے کی صورت میں 1% اسٹیمپ پیپر اور 1% کمیٹی فیس, 10.5%, 11.5% اور 12.5%. اور اگر بیرون حدود کمیٹی ہیں تو اس صورت میں پھر آپ کو نان فائلر کی بات کر رہا ہوں, اس میں 10.5% آپ کو دینا پڑے گا ٹیکس, 3% اسٹیمپ پیپر اور 1% آپ کی ٹاؤن کمیٹی فیس جو ہے. تو یہ کیلکولیشن اس طرح بنتی ہے. بہت سے لوگ بہت سے وسیقہ نویس اور وکلا کے پاس پھرتے ہیں جو ان کو مختلف قسم کے ریٹس دیتے ہیں, اور اسی طرح وہ کسی نہ کسی فراڈیے کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں اور پھر ان کو ان کا ڈاکومنٹ جو ہے وہ تباہ کر دیتے ہیں, ان کی فیسز کھا جاتے ہیں. بے شک ان کو فرد مل جاتی ہے, لیکن سرکاری ریکارڈ میں آپ کا جو ہے وہ ریکارڈ کبھی نہیں ملے گا آپ کو. تو فروخت کنندہ کے لیے جو ہے ٹیرف تھا پچھلے ٹیکس ایئر میں وہ فائلر کے لیے 2% تھا اور نان فائلر کے لیے 4% تھا. تو وہ اب نان فائلر کے لیے 6% کر دیا ہے اور فائلر کے لیے اس کو 3% کر دیا گیا ہے. تو اپنی رسیدیں لازمی اپنے وکیل اور وسیقہ نویس سے حاصل کیا کریں, کیونکہ اور ان کو چیک کیا کریں سائٹ پہ, جو ایف پی آر کی سائٹ ہے اس پہ جا کے چیک کریں کہ آیا میرا ٹیکس جمع ہوا ہے کہ نہیں ہوا. تو یہ تھوڑی سی کیلکولیشن تھی جو آپ کو سمجھانا مقصود تھی, اور امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ آپ نے اپنی رجسٹری پہ واجبات کس طرح ادا کرنے ہیں. اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو لازمی شیئر کریں جو پراپرٹی کا کام کرتے ہیں یا اس میں دلچسپی رکھتے ہیں, یا جو لوگ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں وہ اس ویڈیو کو غور سے سنیں. اس طرح آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ ٹرانسفر کرواتے وقت آپ کے اخراجات رجسٹری پہ کیا آنے. ایک دفعہ پھر میں آپ کو بتا دوں کہ مختلف لوگوں کے پاس جانے کی بجائے آپ کیلکولیشن خود سیکھیں. ہمارے پاس بہت سے ایسے بروکر حضرات اور لوگ آتے ہیں کہ جن کو ساری کیلکولیشن کا پتہ ہوتا ہے, وہ اس حساب سے پیسے ادا کرتے ہیں, اس حساب سے اپنی رسیدیں لیتے ہیں اور فراڈ سے بچ جاتے ہیں. جو بندہ آپ کو لالچ دے کہ آپ کا یہ ٹیکس ہاف جمع کروا دیتے ہیں, ہاف آپ کو بچ جائے گا, وہ بچنا نہیں ہے, وہ آپ کے ذمے واجب الادا ہو جائے گا. جب سرکاری سطح پہ آڈٹ ہوگا تو وہ آپ کو پے کرنے پڑیں گے پیسے ہر صورت میں, بے شک وہ سال بعد ہوگا, بے شک وہ 10 سال بعد ہوگا.
تو اس طرح کے جو فراڈ والے عناصر ہیں ان سے بچیں، اور اکارڈنگ ٹو لا، اکارڈنگ ٹو ڈی سی ریٹ، اکارڈنگ ٹو FBR ٹیکسز اپنے ٹیکس پورے ادا کرنے کی کوشش کریں۔ تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔